दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से ख़बरें सुनिए। अहम ख़बरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास इस्लामाबाद में जारी है, जिसमें मुल्क की माशी और सियासी सूरत हाल पर गौर किया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म एशिया में रवाबित और एतमाद साजी के इक़दाम के बारे में छठी सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत कर रहे हैं, जो कल कज़ाकिस्तान में शुरू होगी। वज़ीर ख़जाना अमेरिका रवाना हो गए हैं, जहां वो आलमी मालियाती फ़ंड और आलमी बैंक के हुक्काम से मुज़ाकरात करेंगे। सेनेट को आज बताया गया कि 2022 के दौरान पाकिस्तान और मलेशिया के दरमियान तिजारत का हजम $46 करोड़ तक पहुंच गया है। हुकूमत मुल्क में हॉकी समेत खेलों के ढांचे की बेहतरी के लिए कौमी स्पोर्ट्स पॉलिसी मुतारिफ करा रही है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के गैर कानूनी तौर पर कैद रहनुमा अल्ताफ़ अहमद शाह भारतीय हिरासत में शहीद हो गए हैं। और अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास इस्लामाबाद में जारी है। इजलास में मुल्क की मजमूई मुआशी और सियासी सूरत हाल पर गौर किया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ एशिया में रवाबित और एतमाद साजी के इक़दाम के बारे में छठी सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत कर रहे हैं, जो कल कज़ाकिस्तान के दारुल हुकूमत आस्ताना में शुरू होगी। काबीना के अरकान और दूसरे आला हुक्काम भी 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस में उनके हमरा होंगे। वज़ीर-ए-आज़म जुमेरात को कॉन्फ्रेंस की इफ्ताही नशिस्त से खिताब करेंगे। वो मुश्तरका चैलेंजेस से निमटने के लिए एशियाई ममालिक में रवाबित, इफ़ाम तफ़हीम और ताउन को फ़रोग़ देने के हवाले से एक मुनफरिद फ़ोरम के तौर पर कॉन्फ्रेंस की अहमियत भी उजागर करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म इलाकाई और आलमी अमूर के बारे में भी पाकिस्तान के नुक्ता नज़र पर रोशनी डालेंगे। सरबराही कॉन्फ्रेंस के मौके पर वज़ीर-ए-आज़म एशियाई कॉन्फ्रेंस के रुकन ममालिक के रहनुमाओं से 2 तरफ़ा मुलाकातें भी करेंगे, जिनका मकसद खुसूसन तिजारत, सरमायाकारी और तवानाई के शोबों में ताउन को फ़रोग़ देना है। वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार अमेरिका रवाना हो गए हैं। अपने दौरे के दौरान वो आलमी मालियाती फ़ंड और आलमी बैंक के हुक्काम से मुज़ाकरात करेंगे। सेनेट को आज बताया गया कि 2022 के दौरान पाकिस्तान और मलेशिया के दरमियान तिजारत का हजम $46 करोड़ तक पहुंच गया है। सेनेट में एक सवाल के जवाब में खारजा अमूर की वज़ीर ममलकत हिना रब्बानी खर ने बताया कि हम ज़राई शोबे में ताउन के फ़रोग़ और पाकिस्तानी बरामदात के लिए मंडियों तक रसाई में वुसअत के ज़रिए चीन के साथ इक़्तिसादी ताउन बढ़ाने का सिलसिला जारी रखेंगे। हिना रब्बानी खर ने कहा, सियासी, मुआशी और तजवीराती ताल्लुकात समेत पाकिस्तान और चीन के दरमियान सेहत के शोबे में भी करीबी ताउन मौजूद है। वक्फ़ा सवालात के दौरान एक और सवाल का जवाब देते हुए वज़ीर ममलकत बराए कानून शहादत आवान ने कहा कि हुकूमत मुल्क में हॉकी समेत खेलों के ढांचे की बेहतरी के लिए कौमी स्पोर्ट्स पॉलिसी मुतारिफ करा रही है। शहादत आवान ने कहा कि वफाकी हुकूमत स्पोर्ट्स बोर्ड के ज़रिए खेलों को माली, फ़नी और इंतज़ामी इमदाद फराहम करती है। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने हाल ही में कोयटा और इस्लामाबाद में मसनूई हॉकी ट्रस्ट बिछाए हैं। ताहम उन्होंने कहा कि फैसलाबाद, एबटाबाद, पिशावर और वाह कैंट में ट्रस्ट बिछाने का काम जारी है। ऐवान का इजलास कोरम पूरा ना होने के बायस मुलतवी कर दिया गया और अब इजलास जुमे की सुबह 10:30 बजे होगा। सेहत के वफाकी वज़ीर अब्दुल कादिर पटेल ने कहा है कि हुकूमत मुल्क में पोलियो के खात्मे के लिए मरबूत हिकमत अमली के तहत मौसर इक़दामात को यकीनी बना रही है। वो काहिरा में बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन के सदर से बातें कर रहे थे। उन्होंने पोलियो के खात्मे के लिए पाकिस्तान की कोशिशों पर तबादला ख्याल किया। वफाकी वज़ीर ने कहा कि पाकिस्तान की हुकूमत वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में मुल्क से पोलियो वायरस के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के गैर कानूनी तौर पर कैद रहनुमा अल्ताफ़ अहमद शाह भारतीय हिरासत में शहीद हो गए हैं। कश्मीर की तहरीक आज़ादी के शहीद बुजुर्ग रहनुमा सैयद अली गिलानी के दामाद अल्ताफ़ अहमद को 2017 में गिरफ्तारी के बाद नई दिल्ली की बदनाम ज़मानत तिहाड़ जेल में कैद कर दिया गया था। उन्होंने सोमवार को रात गए नई दिल्ली के एम्स हॉस्पिटल में आखिरी सांस ली। चंद रोज़ कबल उनमें आखिरी मरहले के गुर्दे के सरतान की तशख़ीस हुई थी, जो जिस्म के दूसरे हिस्सों में भी फैल गया था। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि वो सैयद अली गिलानी के दामाद और मुमताज़ कश्मीरी रहनुमा अल्ताफ़ शाह के, जो भारत की कैद में थे, इंतकाल पर इंतहाई गमज़दा हैं। अपने ट्वीट में उन्होंने कहा कि मोदी की हुकूमत ने ये जानते हुए भी कि वो सरतान के मरीज़ हैं, उनके इलाज मुआवजे से इनकार किया। शहबाज शरीफ ने कहा कि मोदी के भारत में ज़ेर हिरासत शहादतों के वाक़यात मामूल हैं।
انہوں نے غمزدہ خاندان سے تعزیت کا اظہار کیا۔ بھارت میں پولیس نے کولکتہ کے علاقے مومن پور میں ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان فسادات کے سلسلے میں 35 سے زائد افراد کو گرفتار کیا ہے۔ علاقے میں مزید جھڑپیں روکنے کے لیے پولیس کی بھاری نفری تعینات کر دی گئی ہے۔ ذرائع نے دعویٰ کیا ہے کہ یہ فسادات عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جھنڈے لگانے پر ہوئے، جنہیں اس علاقے میں موجود ہندوؤں نے پھاڑ دیا تھا۔ پاک بحریہ اور پاکستان میری ٹائم سیکورٹی ایجنسی کے بحری جہازوں نے کویت، عراق اور بحرین کا دورہ کیا ہے۔ پاک بحریہ کے ترجمان کے مطابق مشن کمانڈر نے بحری جہازوں کے کمانڈنگ افسروں کے ہمراہ میزبان ملکوں کے حکام کے ساتھ ملاقاتیں کی اور باہمی دلچسپی اور بحری تعاون سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا۔ مشن کمانڈر نے علاقائی سمندر کے تحفظ کے بارے میں پاک بحریہ کی کوششوں کو اجاگر کیا۔ دورے کے اختتام پر بحری مشقیں بھی کی گئیں۔ ترجمان نے کہا کہ پاکستان کے بحری جہازوں کا دورہ اور بحری مشقوں میں شرکت سے برادر ملکوں کے ساتھ تعلقات کے فروغ میں مدد ملے گی۔ خیبر پختونخوا کے ناگہانی آفات سے نمٹنے کے صوبائی ادارے نے شمالی وزیرستان کے اضلاع کے 15,000 رجسٹرڈ خاندانوں کے لیے 33 کروڑ روپے جاری کیے ہیں۔ پی ڈی ایم اے کے ترجمان کے مطابق یہ فنڈز آئندہ چند روز میں تقسیم کیے جائیں گے۔ حال ہی میں افغانستان سے واپس آنے والے 7,000 افراد میں بھی رقم تقسیم کی جائے گی۔ ڈائریکٹر جنرل پی ڈی ایم اے نے کہا ہے کہ دہشت گردی سے متاثرہ لوگوں میں باقاعدہ طور پر نقد امداد تقسیم کی گئی تاکہ ان کی مالیاتی مشکلات پر قابو پایا جا سکے۔ اس پیکیج کے تحت افغانستان سے واپس آنے والے خاندانوں میں 12,000 روپے ماہانہ تقسیم کیے جائیں گے، جبکہ رجسٹرڈ سم کارڈ کے ذریعے 8,000 روپے فی خاندان کا راشن الاؤنس بھی دیا جائے گا۔ سندھ کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 26,500 خاندانوں کو راشن فراہم کیا گیا ہے۔ ایک بیان میں سندھ کے وزیر اطلاع شرجیل انعام میمن نے کہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران مزید 8,000 سے زائد خاندان امدادی کیمپوں سے اپنے گھروں میں واپس آ گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ صوبے کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں متاثرین کو اب تک 60,000 سے زائد خیمے، 50,000 سے زائد پلاسٹک شیٹس، 30 لاکھ سے زائد مچھردانیاں اور دیگر امدادی اشیاء فراہم کی گئی ہیں۔ لڑکیوں کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے۔ اقوام متحدہ کے جنرل سیکرٹری انتونیو گوتریز نے لڑکیوں کے عالمی دن کے موقع پر اپنے پیغام میں کہا ہے کہ جو لڑکیاں تعلیم یافتہ ہوں تو اس بات کا زیادہ امکان ہے کہ وہ صحت مند، مفید اور بامقصد زندگی کے لیے رہنمائی کریں گی۔ انہوں نے کہا کہ جب لڑکیوں کو صحت عامہ کی بہتر سہولیات میسر ہوں تو وہ زیادہ خود اعتمادی اور جسمانی خود مختاری سے پروان چڑھتی ہیں۔ کرکٹ۔ کرائسٹ چرچ میں 3 ملکی T20 کرکٹ سیریز کے چوتھے میچ میں نیوزی لینڈ نے پاکستان کو 9 وکٹوں سے ہرا دیا۔ پاکستان نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 7 وکٹوں کے نقصان پر 130 رنز بنائے۔ جواب میں نیوزی لینڈ نے مطلوبہ ہدف 16.1 اوور میں 1 وکٹ کے نقصان پر حاصل کر لیا۔ ریڈیو پاکستان آج تیسرے پہر 4:05 پر اپنے قومی پروگرام میں لڑکیوں کے عالمی دن کے سلسلے میں ایک مذاکرہ نشر کرے گا۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک جبکہ جنوبی علاقوں میں گرم رہنے کا امکان ہے۔ تاہم کشمیر اور اس کے ملحقہ پہاڑی علاقوں، بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور شمال مشرقی پنجاب میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد اور لاہور 29 ڈگری سینٹی گریڈ، کراچی 37، پشاور 28، کوئٹہ اور گلگت 24، مری 16 اور مظفر آباد 30 ڈگری سینٹی گریڈ۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں سری نگر، پلوامہ اور بارہمولہ میں مطلع ابر آلود رہنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش، جبکہ لیہ اور اننت ناگ میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا درجہ حرارت۔ سری نگر، پلوامہ اور بارہمولہ 20 ڈگری سینٹی گریڈ، جموں 27، لیہ 9، اننت ناگ اور شوپیاں 19 ڈگری سینٹی گریڈ۔ خاص خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر سن لیجیے۔ وزیراعظم کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس اسلام آباد میں جاری ہے، جس میں ملک کی معاشی اور سیاسی صورتحال پر غور کیا جا رہا ہے۔ وزیراعظم ایشیا میں روابط اور اعتماد سازی کے اقدامات کے بارے میں 6ٹی سربراہ کانفرنس میں شرکت کر رہے ہیں، جو کل قازقستان میں شروع ہوگی۔ وزیر خزانہ امریکہ روانہ ہو گئے ہیں، جہاں وہ عالمی مالیاتی فنڈ اور عالمی بینک کے حکام سے مذاکرات کریں گے۔ سینٹ کو آج بتایا گیا کہ 2022 کے دوران پاکستان اور ملیشیا کے درمیان تجارت کا حجم 46 کروڑ ڈالر تک پہنچ گیا ہے۔ حکومت ملک میں ہاکی سمیت کھیلوں کے ڈھانچے کی بہتری کے لیے قومی اسپورٹس پالیسی متعارف کرا رہی ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے غیر قانونی طور پر قید رہنما
الطاف احمد شاہ بھارتی حراست میں شہید ہو گئے ہیں۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تصدیقوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔